Assalamu alaikum dear student, welcome to learner competitive exam. Learner competitive exam में खुश आमदीद. Today we will discuss constitutional amendment made since 1973. ये जो 1973 है, इस कॉन्स्टिट्यूशन इस आइन में कितनी तरमीम की गई जब से ये इम्प्लीमेंट हुआ है. तो फर्स्ट अमेंडमेंट इसमें 1974 में की गई. बेसिकली इसका मकसद ये था कि ये जो पाकिस्तान की जो टेरिटरी है इसकी सब कैटेगराइजेशन बेसिकली की गई थी कि पहले बांग्लादेश जो है ना 73 में जब बना था उसकी हदूद पाकिस्तान में एडेड थी. उसके बाद फिर इसमें फर्दर 74 में फर्स्ट अमेंडमेंट में उसमें इसका टेरिटोरियल जो है ना एरिया वो डिफाइंड या रीडिफाइंड किया गया था. तो इसमें आर्टिकल जो है ना 7 में भी बाद में सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान टू फॉर्म अ पॉलिटिकल पार्टी, मतलब कि सिविल सर्वेंट जो है ना उनके अलावा ये सिटीज़न को राइट दिया गया था कि आप जो है ना वो अपनी एक पॉलिटिकल आइडेंटिटी पॉलिटिकल पार्टी इस्टेब्लिश कर सकते हैं. मज़ीद ये कि आर्टिकल 17 में जो पॉलिटिकल पार्टी जितनी भी होती हैं वो गवर्नमेंट को अपने सोर्सेस या फंड उनके बारे में वो उनको बताएंगी. जैसे आजकल इलेक्शन कमीशन को मतलब बताया जाता है कि हमारा जो है ना सोर्सेस इतने हैं और हमारा जो है ना पार्टी फंडिंग कहाँ से आ रही है और कैसे हो रही है. जो सेकंड अमेंडमेंट थी वो 1974 में वो भी हुई. इसमें बेसिकली जो अहमदी या कादियानीज़ हैं उनको नॉन मुस्लिम जो है ना या माइनॉरिटीज़ डिफाइन किया गया था. एक्चुअली हम उसे नॉन मुस्लिम तो कहते हैं, एक्चुअली उन्हें नॉन मुस्लिम की बजाय माइनॉरिटीज़ का वहाँ पर जिक्र किया गया. थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में जो 1974 में हुई इसमें आर्टिकल 10 में जो है ना वो एंटी स्टेट एक्टिविटीज़ में कोई अगर पर्सन इन्वॉल्व होगा तो उसको जो है ना कुड नॉट बी डिटेन्ड फॉर मोर देन 24 मंथ्स. ठीक है, जो मतलब गद्दारी के ज़ुमरे में आता है उसके बारे में बात की गई थी. जो फोर्थ अमेंडमेंट है 1975 की, उसमें ये मतलब माइनॉरिटीज़ की जो सीट्स थी नेशनल असम्बली की उनको ऐड किया गया था. और हाई कोर्ट की जो ग्रांट टू बेल आउट जो है ना वो उनकी पावर मतलब एडेड की गई थी. फिफ्थ अमेंडमेंट 1976 में जो है ना हुई थी. इसका मतलब ये था कि किसी भी restricted a person to become governor of province of his domicile, मतलब कि वो पहले तो ये होता था कि दूसरे प्रोविंस का गवर्नर या दूसरे प्रोविंस का सिटीज़न किसी दूसरे प्रोविंस में गवर्नर लग सकता था. तो इसमें ये बाउंड कर दिया गया था कि जिस प्रोविंस का उसका डोमिसाइल होगा उसी में वो गवर्नरशिप उसको मिलेगी. सिक्स अमेंडमेंट जो है ना 1973 में ये भी मतलब की गई. इसने जो है ना एडवाइज़र और पार्लियामेंट्री सेक्रेटरीट जो प्राइम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर या चेयरमैन लॉ कमीशन और स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर को डिफ़ाइन किया था. जो सेवन्थ अमेंडमेंट थी 1977 में हुई थी. इसका मतलब ये था कि ये प्राइम मिनिस्टर को इसने अथॉरिटी दी टू एडवाइज द प्रेसिडेंट टू होल्ड रेफरेंडम ऑन एनी इशू ऑफ नेशनल इम्पोर्टेंस. ठीक है, अगर कोई भी कहीं भी कोई पूछ ले, कोई क्वेश्चन आ जाए तो रेफरेंडम के हवाले से जो ये सेवन्थ अमेंडमेंट है तो प्राइम मिनिस्टर साहब ये एडवाइस जारी करेंगे प्रेसिडेंट को. तो प्रेसिडेंट जो है ना वो उनको इम्प्लीमेंट करने का मजाज होगा कि जी रेफरेंडम किसी इशू पे कराया जाए कि ना कराया जाए. अगर एट्थ अमेंडमेंट को देखें, एट्थ अमेंडमेंट बेसिकली 1985 में बनी, जो कि बहुत ज़्यादा
کنٹروورشل رہی ہے، کیونکہ یہ ڈکٹیٹرشپ جو ڈیورنگ ضیاء ایرا تھی اس میں یہ مطلب پاس ہوئی۔ اس میں بہت سارے آرٹیکلز کو امینڈ کیا گیا، جو کہ جن میں 48، 51، 56، 58۔ اس میں سب سے زیادہ جو ڈینجرس تھا وہ 58 تھا، 58(2)(b، جس کو ہم آج بھی مطلب وہ کرتے ہیں، جس میں پریزیڈنٹ کی پاور بہت زیادہ تھی۔ تو یہ جو آرٹیکل 48 ہے، اس نے پریزیڈنٹ کو اسمبلی ڈیزالو کرنے کی پرمیشن دے دی تھی if the condition in the country and did not permit the functioning of the federal government۔ ٹھیک ہے، جس کے بعد ایک اسمبلی ڈیزالو کرنے کا نہ ختم ہونے والا سلسلہ سٹارٹ ہو گیا۔ تو 8 امینڈمنٹ بیسیکلی پریزیڈنٹ کو بہت زیادہ اس نے پاور دی تھی، بیکاز جنرل جو ضیاء صاحب تھے وہ خود بھی پریزیڈنٹ رہے۔ تو 9th امینڈمنٹ کو اگر دیکھیں تو یہ بھی 1984 میں ضیاء ایرا میں مطلب 85 میں ضیاء ایرا میں جو ہے نا پاس ہوئی تھی۔ تو اس نے قرآن اور سنت جو ہے نا سپریم لا بنا دیے تھے، بہت اچھا انیشیٹو تھا۔ اس وجہ سے اس دور کو اسلامیلائزیشن کا دور بھی کہا جاتا ہے۔ اگر 10th امینڈمنٹ کو دیکھیں جو کہ 1987 میں ہوئی، اس کا مطلب یہ تھا کہ جو سینٹ سیشن ہوتا ہے 160 to 130 ڈیز، اس کو ریڈیوس کر دیا گیا تھا۔ پہلے 160 دن تھا، پھر 130 دن کیا گیا۔ 11th جو ایڈمیشن تھی شریعت بل، یہ بیسیکلی سینٹ میں انٹروڈیوس ہوا تھا۔ یہ اٹ بیکم ٹائم بیئرڈ، کبھی یہ آج تک جو ہے نا نیشنل اسمبلی میں پریزنٹ بھی نہیں ہوا، تو یہ پاس ہوئی بھی نہیں 11th امینڈمنٹ۔ 12 امینڈمنٹ جو تھی یہ اسپیشل کوڈ فار پرویشن آف ٹیررزم، یہ ٹیررزم کے اگینسٹ جو ہے نا بنائی گئی تھی۔ تو جو 13th امینڈمنٹ ہے 1997 میں یہ پاس ہوئی، یہ نواز شریف صاحب نے پاس کی تھی۔ تو اس میں 58(2)(b جو کہ ضیاء صاحب نے امپلیمنٹ کی تھی، اس کو ڈیلیٹ کر دی وہاں سے، اور 112(2)(c یہ بھی وہاں سے ڈیلیٹ کر دی۔ تو پریزیڈنٹ کو جو ہے نا زیادہ پاور نہیں تھی، پھر پرائم منسٹر کو زیادہ اتھارٹی، زیادہ پاور مطلب مل گئی۔ 14th امینڈمنٹ 1997 میں ہوئی۔ 14th امینڈمنٹ بیسیکلی جو فلور کراسنگ ہوتی ہے اسے ایک ایلیگل ایکٹ قرار دیا گیا۔ 15th امینڈمنٹ 1998 میں ہوئی۔ 15th امینڈمنٹ جو ہے نا یہ شریعت بل، اس کو جو ہے نا ڈکلیئر کیا گیا، بٹ یہ فلی جو ہے نا آج تک امپلیمنٹ یہ بھی نہیں ہو سکی۔ تو 16th امینڈمنٹ 1999 میں ہوئی۔ اس میں بیسیکلی جو ہے نا کوٹا سسٹم 20 ایئر کے لیے جو ہے نا ایڈ کیا گیا۔ یہ وہ ترمیم ہے جس میں سول سرونٹ کے لیے وومن کوٹا 10% مزید ایڈ کیا گیا تھا۔ اس سے پہلے ضیاء صاحب نے ملٹری کوٹا 10% ایڈ کیا تھا۔ تو امید ہے یہ آپ کو ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہوگی۔ انشاءاللہ یہ نیکسٹ جو ہے نا امینڈمنٹس نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کریں گے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔